अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एवी मटेरियल पार्ट 2 फोटोस्टैट मशीन। फोटोस्टैट मशीन का आगाज 1907 में हुआ था। हमारे यहाँ बहुत बाद में इसको इस्तेमाल किया गया। यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज, स्पेशल लाइब्रेरीज, पब्लिक लाइब्रेरीज, इनमें अमूमन फोटोस्टैट मशीन रखी जाती है ताकि लोग अपना मतलूबा मटेरियल फोटोस्टैट करवाकर अपने पास रख सकें, क्योंकि इसमें वक्त भी कम लगता है और खर्चा भी ज़्यादा नहीं आता। और बाज़ औक़ात लाइब्रेरी में कुछ ऐसा मटेरियल होता है जिसे इशू नहीं किया जा सकता, मसलन रेफरेंस मटेरियल, मसलन नायाब नादिर नुस्खा जात। तो ऐसे में फोटोस्टैट ही ऑप्शन है। कॉलेज लाइब्रेरीज में अमूमन फोटोस्टैट मशीन नहीं रखी जाती, लेकिन अच्छी कॉलेज लाइब्रेरीज में ये फैसिलिटी फ्राहम की जाती है। पिक्चर्स, तस्वीर भी लाइब्रेरी का एक अहम हिस्सा होती हैं। अमूमन पिक्चर्स किसी भी इदारे में या लाइब्रेरी में दीवारों पर आवेजा होती हैं और इसके ज़रिए से तलबा को अपने हीरोज़ का पता चलता रहता है। इसके अलावा अहम मकामात, अहम इमारतें और कोई अहम मालूमात फ्राहम करने के लिए तस्वीर होती हैं जिनकी नुमाइश भी लगाई जाती है। मसलन 14 अगस्त, 6 सितंबर या कोई ख़ास मालूमात किसी बीमारी के हवाले से देना चाहें या किसी मुल्क की सकाफत के बारे में बताना चाहें, तो पिक्चर्स अहम ऑप्शंस है। मैप्स, कुर्रा अर्ज़ किसी मुल्क या ज़मीन के तबई खदोखाल के खाके जो हमवार सतह पर पेश किए जाते हैं, उनको हम नक्शे कहते हैं। इसके ज़रिए से मुख्तलिफ शहर, गांव, ज़िला, तहसील, किसी जगह, किसी मुल्क की जुग़राफिया वगैरह का पता चल जाता है। ये पैदावार, आबो-हवा, मज़हब व सकाफत, तारीख़ व अदब के बारे में भी मालूमात फ़राहम करते हैं। नक्शे अमूमन लाइब्रेरी में दीवारों पर लगाए जाते हैं और स्टूडेंट्स आते जाते उनके बारे में मालूम कर लेते हैं और उनकी मालूमात में इजाफा होता रहता है। एटलस, नक्शे के मजमूए को एटलस कहते हैं, जिसमें नक्शाजात को काफ़ी तफसील से बयान किया जाता है और कीज़ भी फराहम की जाती हैं कि ये कीज़ इस चीज़ को ज़ाहिर करती है। ग्लोब, गोल शक्ल का मॉडल जिस पर नक्शा बेहतरीन तरीके से दिखाया जाता है। अमूमन ग्लोब लाइब्रेरी में स्टैंड पर रखे जाते हैं और नक्शे की बेहतरीन तरीके से वजाहत करते हैं और इनको देखकर आप किसी भी इलाके के बारे में बड़ी आसानी से समझ जाते हैं। टेलीफोन लाइब्रेरी के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। इसके ज़रिए से आप अपना कीमती वक्त बचा सकते हैं। लाइब्रेरी के बारे में कोई भी मालूमात हो तो वो हासिल कर सकते हैं। इंटर लाइब्रेरी लोन सर्विस, रिमाइंडर, किताब वापस लेना,
ان سب چیزوں کے لیے ٹیلی فون بہت کارآمد ثابت ہوتا ہے۔ مائکرو فارم، مائکرو مینس چھوٹا اور فارم یعنی شکل، یعنی اشیاء کی پکچرز کو بہت چھوٹا کر کے محفوظ کر لیا جاتا ہے، اور مائکرو فارم ریڈر کی مدد سے بڑا کر کے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کی کئی کائنڈس ہیں۔ مائکرو فلم، جس طرح سے آپ فلمز دیکھتے ہیں یہ اسی طرح سے ہوتی ہے، صرف اس کا سائز چھوٹا ہے، لیکن جب دیکھنا چاہیں تو مائکرو فارم ریڈر کی مدد سے بڑا کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ مائکرو فلم سٹرپ، سیلولوز مٹیریل کی سٹرپ جس میں فریمز ہوتے ہیں اور ہر فریم میں کوئی معلومات یا کوئی تصویر محفوظ کی جا سکتی ہے، ایسے ہی جیسے آپ کے فلم نیگیٹو رول ہیں۔ مائکرو فش، 4x8 کا کارڈ جو سیلولوز مٹیریل کا ہوتا ہے اور اس میں 60 to 80 فریمز ہیں، ہر فریم میں کوئی پکچر، کوئی معلومات، کوئی کتاب کا صفحہ وغیرہ محفوظ کر سکتے ہیں، اور اس کو مشین کی مدد سے بڑا کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ مائکرو کارڈ، ایک کارڈ جو باری باری مشین کے آگے کر کے معلومات فراہم کرتا ہے۔ سلائیڈ، 2x2 یا 4x4 انچز کی سلائیڈ ہوتی تھیں، جنہیں 1x1 مشین کے آگے رکھ کے اس کی تصویر بڑی کر کے دیکھی جا سکتی تھی۔ یہ سب چیزیں پہلے استعمال ہوتی تھیں، آج کل ان کا استعمال نہ ہونے کے برابر ہے، اور ان کی جگہ کمپیوٹر نے لے لی ہے۔ اب کمپیوٹر، ڈی وی ڈی، سی ڈی، یو ایس بی، اس طرح کی چیزوں سے آسانی سے یہ ساری معلومات حاصل ہو جاتی ہیں۔ اے وی مٹیریل ایک اچھی لائبریری کا لازمی حصہ ہے، جس میں آپ بر وقت اور دیر پا معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ریفرنس مٹیریل سمجھا جاتا ہے، جسے ایشو نہیں کیا جاتا۔ کئی سوالات ہیں جن کا جواب اے وی مٹیریل کے ذریعے ہی حاصل ہو سکتا ہے۔ مثلا لیاقت علی خان کا انداز خطابت بتائیے، الطاف حسین حالی کی شکل کیسی تھی، پاکستان کے شمالی علاقہ جات کی خوبصورتی، دنیا کی اہم ایجادات، پاکستانی سکے یا کسی بھی ملک کے سکے، ٹیکسلا کے عجائب گھر میں کون کون سی اشیاء ہیں، چاند سے زمین کی شکل کیسی لگتی ہے، کسی ملک کی ثقافت بتانی ہو، اور کئی سوالات جن کا جواب اے وی مٹیریل سے ہی حاصل ہو سکتا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔